अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जब मैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या पढ़ रहा था, तो यकीन माने मेरी आँखों से आँसू जारी हो गए थे कि हज़रत उमर फ़ारूक जिन्होंने आधी दुनिया पर हुकूमत की और जहाँ से उमर गुज़र जाया करते थे, वहाँ से शैतान नहीं गुज़रा करता था, जिनका दीन पर एहसान है, उनको शहीद किया गया। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे इस वाक़े को मुकम्मल समाअत फ़रमावेंगे ताकि हमारा ईमान ताज़ा हो जाए। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला के आखिरी अल्फाज क्या थे, आखिरी नसीहत क्या थी, आखिरी वसीयत क्या थी हज़रत उमर फ़ारूक की, ये तमाम बातें मैं आपके सामने इस वीडियो में अर्ज़ करूँगा। मेरे भाई दोस्तों, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माना मुबारक के अंदर ईरान को फ़तह किया गया। जब ईरान उस दौर के अंदर सुपर पावर था, उसको फ़तह किया। मौका महल के एतबार से इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए मौलाना मसूद नक्शबंदी के यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाली घंटी को लाजमी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक़्त पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। फतह करने के बाद वहाँ के जो लोग थे, जंगजोई थे, उनको कैदी बनाकर लाया गया। उनके अंदर एक शख्स अबू लुलू था। अबू लुलू शख्स था उनके अंदर एक, जिसने हज़रत उमर फ़ारूक को शहीद किया था। अब जब वो जितने भी जंगजोई आए, उनको गुलाम बनाकर सहाबा कराम में तकसीम कर दिया गया, लोगों में तकसीम कर दिया गया। तो उनमें एक शख्स था अबू लुलू, जो ईरान से कैद होकर आया था। उनको एक सहाबी मुगीरा बिन शुअबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुपुर्द किया गया। 27 ज़िलहज्जा थी, अल्लाह ताला कभी को माफ़ फरमाए। 27 ज़िलहज्जा थी, सुबह की नमाज का वक़्त था। हज़रत उमर नमाज पढ़ा रहे थे मुसल्ले पर खड़े होकर। अबू लुलू ने उस तलवार को आता है 3 दिन तक जहर के अंदर उसने भगोई रखा और जाकर हज़रत उमर के यहाँ वार कर दिया और हज़रत उमर बेहोश होकर नीचे गिर गए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे आकर नमाज पढ़ाना शुरू कर दी और सहाबा किराम की सफ़े बंधी हुई थी। अबू लुलू भागना चाहा लेकिन भाग ना सका। 11 सहाबा इकराम को उसने ज़ख्मी किया, जिनमें से 7 के बारे में आता है कि उनको शहीद हो वो 7 जो सहाबा थे वो शहीद हो गए थे। 7 लोग शहीद हो गए थे। काबू कर लिया। जब वो काबू हो, उसने अपने आप पेट में खंजर खबोर के खुदकुशी कर ली। उसने खुदकुशी की अबू लुलू ने। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला को जब होश आया तो पूछा कि मुझे तलवार किसने मारी थी, मुझे किसने ज़ख्मी किया, बता। और सबसे पहले उठकर नमाज अदा की और हमें ये तालीम दी कि किसी हालत में भी मुसलमान को नमाज माफ नहीं है। पूछा कि मुझे किसने खंजर मारा। कहा गया कि अबू लुलू मजूसी था, उसने खंजर मारा। कहा अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मेरी दुआ कबूल कर ली। यानी कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह शुक्र अदा क्यों कर रहे हैं कि या अल्लाह तूने मुझे जो ये मर्तबा अता किया है, किसी मुसलमान के हाथों मुझे नहीं, बल्कि किसी काफिर के हाथों मुझे जो सर खंजर लगा है। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाया करती थी कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अक्सर दुआ मांगा करते थे, अल्लाह मुझे शहादत की मौत नसीब फरमा, शहादत की मौत नसीब फरमा। आता है कि जब ज़ख्मी हालत में थे, मेरी बात को समाअत फरमाइएगा, जब ज़ख्मी हालत में थे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत मुसफ़िर बिन मखरमा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब ज़ख्मी हालत में थे, ज़ख्म की वजह से थोड़ा से ज़ुबान से आवाज़ निकल रही थी, कहकहाने की, परेशानी की आवाज़ निकल रही थी। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पास बैठे थे। फरमाने लगे कि उमर, आपसे ये तवक्को नहीं थी कि आप खौफ की वजह से कहकहा रहे हैं, आप जो सहरा बर्दाश्त की वजह से, आप जैसे होता है अदम बर्दाश्त की वजह से, तकलीफ की वजह से आप जो से ये कहकहा रहे हैं, तो आपसे आप ये कर रहे हैं। तो खुलासा अर्ज कर रहा हो, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अबन अब्बास, आप जो मेरी तकलीफ की आवाज़ सुन रहे हो ना, ये इस वजह से नहीं है कि मैं डर गया हूँ, मुझे मेरे सामने मौत है। हज़रत इब्न अब्बास एक और बात कही थी, उन्होंने कहा था कि इब्न खत्ताब, आप तो वो शख्स थे, आप तो वो शख्स है जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त मिली
اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آپ کو اللہ سے دعا کر کر مانگا اور یہ کہا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو اس حالت میں فوت ہوئے تو آپ ان سے راضی تھے، وہ آپ سے راضی تھے. اور ان کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی رفاقت آپ کو نصیب ہوئی. آپ کو ان کے ساتھ ان کے اب ساتھی بنے، وہ آپ سے مشورہ کیا کرتے تھے. اور جو آپ بولے اللہ نے اس کو قرآن بنا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک کے اندر. تو پھر آپ تو بڑی پیاری بات کی. مسلمانوں اس بات کو دھیان سے سماعت فرمانا، تو عمر کی اس بات کو دھیان سے سماعت فرمانا. وہ فرمائے لگے کہ ابن عباس، جو تم نے مجھے کہا ہے نا، تو تم نے مجھے کہا ہے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی، حضرت ابوبکر صدیق کی صحبت نصیب ہوئی، ان کے ساتھ رفاقت نصیب ہوئی، وہ مجھ سے خوشی کی حالت میں فوت ہوئے. اس سے میرا کوئی کمال نہیں ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے. اس میں کمال ہے تو اللہ کا کمال ہے. اللہ نے مجھے اس قابل بنا دیا، اللہ نے مجھے اس قابل بنا دیا کہ مجھے اللہ نے یہ مرتبہ نصیب فرمایا. اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے. کیا معلوم ہوا انسان جتنی مرضی نیکیاں کر لے، جتنے مرضی وظائف کر لے، جتنی مرضی نمازیں پڑھ لے، یہ محض اللہ کے فضل سے ہی ہوا کرتا ہے. انسان کا اپنا کمال نہیں ہوا کرتا. نیکی کر انسان یہ نہ کہ میں نے خود کی، اللہ نے کروائی ہے، تجھ سے نیکی ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا شکر ہے. حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کا احسان ہے، اللہ کے فضل سے ہی ہو، اللہ کے حکم سے ہو، میرا کوئی کمال نہیں ہے اس کے اندر. فرمائے لگے جو تم مجھ سے آواز سن رہا ہے نا، وہ آواز پتہ ہے کیا آواز ہے؟ وہ آواز اس وجہ سے نہیں ہے کہ میں موت سے ڈر رہا ہوں، میں موت کو سامنے دیکھ رہا ہوں یا میں تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا. فرمائے لگے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اے عمر جب تو فوت ہوگا، تیری شہادت ہوگی، اس کے بعد فطروں کے دروازے کھل جائیں گے. اس کے بعد فطروں کے دروازے کھل جائیں گے، فطروں کے دروازے کھل جائیں گے. آپ دیکھ لیجئے حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان کا دور آیا. حضرت عثمان کو شہید کیا گیا، 40 دن تک پانی بند کیا گیا. فتنے در بدر کھڑے ہو گئے تھے. تو میرے دوستو، فرمایا میں اس وجہ سے پریشان ہوں، میرے بعد امت کا کیا بنے گا؟ امت فطروں میں مبتلا ہو جائے گی. اللہ کے نبی کا فرمان جھوٹا تو نہیں ہو سکتا نا. پھر فرمایا کاش اگر میرے پاس اتنا سونا ہو کہ ساری زمین بھر جائے تو میں وہ سب عذاب الہی سے بچنے کے لیے بطور فدیہ میں دے دوں. اس کے اللہ کا عذاب، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اللہ کا عذاب ہٹا دے. حالانکہ حضرت عمر وہ صحابی تھے جن کو اللہ تعالیٰ کے نبی نے کہا کہ ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ. جنت کی بشارت دنیا میں مل چکی تھی، اس کے باوجود ان کے اللہ سے ڈرنے کا یہ حال تھا کہ بس اللہ کے عذاب، مجھے ڈر ہے، میرے پاس اتنا سونا ہوتا تو میں اللہ کے رستے میں دے دیتا، اللہ کو دے دیتا، یا اللہ مجھے عذاب سے بچا لے. تو میرے بھائی دوستوں اور بزرگوں، ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس کیا ہے؟ آخری بات، آخری نصیحت کیا تھی؟ آخری وصیت کیا تھی؟ فرمانے لگے کہ میں لگتا ہے میری موت کا وقت قریب ہے. فرمانے لگے اپنے بیٹے کو بلایا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو کہا کہ جا کر حضرت عائشہ سے پوچھ کر آؤ، کیا اس حجرے کے اندر جہاں پر حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہے، وہاں پر جگہ بچی ہوئی ہے؟ کیا مجھے اجازت ہے؟ مجھے اجازت ہے؟ دیکھیں امیر المؤمنین تھے، زبردستی بھی وہاں جا سکتے، لیکن اجازت مانگی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہا کہ میں نے یہ جگہ خود اپنے لیے رکھی تھی، لیکن میں اپنے اوپر آپ کو فوقیت دیتی ہوں، میں آپ کو فوقیت دیتی ہوں، آپ اس جگہ پر مدفون ہو جائے، یعنی کہ آپ کو مدفون کر دیا جائے. کہا یا اللہ تیرا شکر ہے. اور کہا اگر آپ اجازت دیتی تو میرا دفن مجھے کر دیا جائے، ورنہ جنت البقیع میرے لیے بہتر ہے. تو میرے بھائی دوستو، یہ آخری نصیحت تھی اور یہ حضرت عمر کی باتیں تھی. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضرت عمر کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.